नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। पारा नंबर 9 सूरतुल आराफ आयत नंबर 172 172। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इज़ अख़ज़ रब्बुका मिन बनी आदम मिन ज़ुहूरिहिम ज़ुर्रिय्यतहुम व अशहदहुम अला अनफुसिहिम अलस्तु बिरब्बिकुम क़ालू बला शहिदना अन तक़ूलू यौमल क़ियामति इन्ना कुन्ना अन हाज़ा गाफ़िलीन औ तक़ूलू इन्नमा अशरक आबाउना मिन क़ब्लु व कुन्ना ज़ुर्रिय्यतम मिन बअदिहिम अफ़तुहलिकुना बिमा फ़अलल मुब्तिलून वकज़ालिक नुफ़स्सिलुल आयाति वलअल्लहुम यरजिऊन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। आज के सबक में अल्लाह ताला आलमे अरवाह में जो इंसानों के साथ अल्लाह का एक मुआहदा हुआ उसका तज़किरा फरमा रहे हैं। इंसान अल्लाह की ज़ात ने इसको पैदा किया और पैदा होने से बहुत अरसा पहले इससे एक मुआहदा ले लिया जिसको आलमे अरवाह का मुआहदा कहा जाता है। ये मुआहदा कब हुआ और कहाँ पर हुआ? ये मुआहदा हुआ है हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पैदाइश के बाद, जब अल्लाह ताला ने आपको जन्नत में रहाइश अता फरमा दी। 100 साल या 120 साल जन्नत में रहने के बाद जब हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ज़मीन पर तशरीफ़ लाए तो यहाँ पर अल्लाह ताला ने ये एक मुआहदा लिया है जिसको आलमे अरवाह का मुआहदा कहा जाता है। उस वक़्त हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम थे। अल्लाह ताला ने इनकी पुष्ट पर हाथ फेरा तो वहाँ से इनकी जितनी आने वाली औलाद थी क़यामत तक वो चींटियों की सूरत में ज़ाहिर हो गई। इनकी औलाद आगे उनकी औलाद आगे उनकी औलाद, सारी की सारी औलाद। इसको कहा तो जाता है आलमे अरवाह का मुआहदा, लेकिन ये सिर्फ़ रूहें नहीं थीं बल्कि अल्लाह ताला ने उन रूहों को एक बहुत लतीफ़ जिस्म भी अता फरमाया हुआ था। जिस्म और रूह से मुरक्कब एक चीज़ थी जिससे अल्लाह ताला ने वहाँ पर मुआहदा लिया। इस चीज़ का पता कहाँ से चलता है कि ये वाक़अतन रूह और जिस्म से मुरक्कब एक चीज़ का नाम है। इसलिए कि जब अल्लाह ताला की ज़ात ये मुआहदा ले रही थी तो उस वक़्त बहुत से लोगों के चेहरे चमक रहे थे, उनकी पेशानियों पर निशान था खूबसूरत, और बहुत से चेहरे स्याह थे। तो चेहरा रूह का नहीं होता, चेहरा जिस्म का होता है। और फिर रूह के अंदर रंग भी नहीं होते, रूह हमेशा एक हाल की होती है। तो अल्लाह ताला ने आलमे अरवाह में एक मखसूस जिस्म तमाम इंसानों को अता फरमाया और वहाँ पर इनसे एक अज़ीमुश्शान ये मुआहदा लिया
मकाम कौन सा था? मैदान अरफात के पास है वादी नुमान, बहुत मशहूर व मारूफ जगह है। वहाँ पर अल्लाह ताला ने ये मुआहदा लिया जिसको आलम अरवाह का मुआहदा कहा जाता है। मैदान अरफात इस एतबार से भी बहुत मशहूर व मारूफ जगह है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम और अम्मा हव्वा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मुलाकात वहाँ हुई। इस एतबार से भी बहुत मशहूर व मारूफ जगह है कि आपकी तौबा की कबूलियत वहाँ उसी मैदान में हुई। इस एतबार से भी बहुत मशहूर व मारूफ जगह है कि जब हुज्जाज इकराम हज करने के लिए जाते हैं तो हज का रुकन आज़म इस मैदान में हाज़िरी है। तो इस मैदान में वादी नुमान के मकाम पर यह मुआहदा हुआ। अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत से क़यामत तक आने वाले तमाम इंसानों को वहाँ हाज़िर फरमा लिया और वहाँ पर यह मुआहदा हुआ। ये आयत मुबारका जो सूरतुल आराफ की आयत नंबर 172 है, हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से इस आयत मुबारका का मतलब पूछा गया तो आपने फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी इस आयत मुबारका का मतलब पूछा गया था, तो आपने जो जवाब बताया था वो ये है कि अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को पैदा फरमाया, फिर अपना दस्ते कुदरत उनकी पुष्ट पर फेरा तो उनकी पुष्ट से जो नेक इंसान पैदा होने वाले थे वो निकल आए। तो फरमाया अल्लाह ताला ने इनको मैंने जन्नत के लिए पैदा किया है और जन्नत ही के काम करेंगे। फिर दूसरी मर्तबा उनकी पुष्ट पर दस्ते कुदरत फेरा तो जितने गुनाहगार बदकार इंसान थे इनकी नस्ल से पैदा होने वाले उनको निकाल खड़ा किया और फरमाया कि मैंने इनको दोज़ख के लिए पैदा किया, ये दोज़ख में जाने ही के काम करेंगे। सहाबा इकराम रज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन में से एक शख्स ने अर्ज़ किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब पहले ही जन्नती और दोज़खी मुतअय्यन कर दिए गए तो फिर अमल किस मकसद के लिए कराया जाता है? आपने इरशाद फरमाया कि जब अल्लाह ताला किसी को जन्नत के लिए पैदा फरमाते हैं तो वह अहले जन्नत ही के काम करने लगता है, यहाँ तक कि उसका ख़ात्मा ऐसे ही काम पर होता है जो अहले जन्नत का काम है। और जब अल्लाह ताला किसी को दोज़ख के लिए बनाते हैं तो वो दोज़ख ही के काम में लग जाता है, यहाँ तक कि उसका ख़ात्मा भी ऐसे ही काम पर होता है जो अहले जहन्नम का है। इंसान को तो मालूम नहीं है कि वो किस तबका में दाखिल है, लेकिन उसके सामने ये दोनों रास्ते आ गए, दो जमातें उसके सामने आ गईं कि एक जमात जन्नत में जाने वाली जो अल्लाह की रहमत का मकाम है, एक जमात जहन्नम में जाने वाली जो अल्लाह के गज़ब और गुस्से का मकाम है। लिहाजा इंसान को अपनी तवानाई और कुदरत इख्तियार करते हुए ऐसे कामों पर ज़िंदगी गुजारनी चाहिए जो अहले जन्नत के काम हैं और अल्लाह ताला से यही उम्मीद रखनी चाहिए कि जब मैं जन्नतियों वाले काम दुनिया के अंदर कर रहा हूँ तो अल्लाह ताला मुझे जन्नत में जगह अता फरमाएंगे। ये आलम अरवाह का मुआहदा है और इसके अंदर अल्लाह ताला ने सवाल किया, सब रूहें मौजूद, हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम और हज़रत अम्मा हव्वा अलैहिस्सलातु वस्सलाम तो बनफ़्स नफीस मौजूद, और इसके साथ साथ क़यामत तक आने वाली तमाम रूहें जो आगे चलकर इंसान पैदा होने थे, अब तक हो चुके, क़यामत तक होंगे, वो सब की सब रूहें अल्लाह ने वहाँ जमा फरमा दी और उनको एक लतीफ़ जिस्म भी अता फरमा दिया। वो ऐसे नज़र आ रहे थे जिस तरह च्यूंटी होती, छोटी सी छोटी च्यूंटी, इस तरह नज़र आ रहे थे।
اللہ تعالیٰ نے وہاں ان سے پوچھا، جس کا تذکرہ اس آیت مبارکہ میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ، اور اس وقت کو بھی یاد کرو، اذا جب، آخذ نکالا، ربک تیرے رب نے، من بنی آدم من ظہورہم بنی آدم کی پیٹھوں سے، یعنی حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد ان کی پیٹھ سے، آگے ان کی اولاد، آگے ان کی اولاد، جن جن کی اولادیں سی ان کی پیٹھوں سے اللہ تعالیٰ نے ان کو ظاہر فرما دیا، ذریتہم ان کی اولاد کو، وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ اور جب نکالا تیرے رب نے، من بنی آدم من ظہورہم بنی آدم کی پیٹھوں سے، ذریتہم ان کی اولادوں کو، وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ اور اقرار کروایا ان سے ان کی جانوں پر اقرار لیا ان سے۔ معاہدہ کیا تھا؟ اللہ تعالیٰ نے پہلے اپنی جان اور پہچان انسان کو کروا دی، کچھ نہ کچھ سمجھ عطا فرما دی، اور پھر اللہ تعالیٰ نے سوال کیا الست بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ سب روحوں نے جواب دیا قالوا بلا، جی بالکل آپ ہمارے رب ہیں۔ شہدنا، ہم اقرار کرتے ہیں۔ تو تمام روحوں نے وہاں بیک زبان ہو کر یہ اقرار کر لیا کہ اے اللہ ہم آپ کو اپنا رب مانتے ہیں۔ رب ماننے کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے معبود بھی آپ ہوں گے، ہمارے مسجود بھی آپ ہوں گے، ہمارے مالک بھی آپ ہوں گے، ہمارے خالق رازق تمام صفات یہ سب کی سب آپ کی ہی ہمارے اوپر لاگو ہوں گی، اور کسی کی صفت ہمارے اوپر لاگو نہیں ہوگی۔ علماء کرام فرماتے ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ نے سوال کیا الست بربکم، تو تمام روحوں نے ہمارے پیارے پیغمبر سید الاولین والآخرین امام الانبیاء حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف دیکھا کہ آپ کیا ارشاد فرماتے ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بلا، تو سب روحوں نے بیک زبان بولا بلا بلا، جی آپ ہی ہمارے رب ہیں۔ اس کے بعد ایک جملہ آ گیا شہدنا، ہم اقرار کرتے ہیں۔ یہ ایک معاہدہ تھا عالم ارواح کا۔ شہدنا کا لفظ اس معاہدے کے اوپر سائن اور انگوٹھے ہیں کہ یہ معاہدہ پکا ہے، معاہدہ ہو رہا ہے اللہ کی ذات اور ایک انسان کے درمیان، اور انسان اس معاہدے کے کر لینے کے بعد شہدنا کا لفظ اللہ نے اختیار فرمایا، جو اس بات کی نشانی بتا رہا ہے کہ انسان نے اس پر سائن اور انگوٹھے بھی کر دیے، اقرار کر لیا کہ اے اللہ میں نے آپ کو اپنا رب تسلیم کر لیا ہے۔ اب اللہ تعالیٰ نے اس معاہدے کی آگے وجہ بیان کی کہ ہم نے یہ معاہدہ کیوں لیا تھا۔ ان تقولوا یوم القیامت، ان تقولوا نہ کہنے لگو تم، یوم القیامتی قیامت کے دن، انا کننا عن ھذا غافلین کہ بے شک ہم تو اس سے غافل تھے۔ یعنی اللہ کی ذات یہ فرمانا چاہتے ہیں آج اگر ہم یہ معاہدہ نہ لیتے اور آپ کو اسی طریقے سے چھوڑ دیتے، کل قیامت کے دن جب ہم حساب و کتاب کرنے لگتے اور ہم پوچھتے کہ اے انسان تجھے پیدا ہم نے کیا، کھلایا ہم نے، رزق ہم نے دیا، دنیا میں تمام نعمتیں ہم نے دیں، تو نے ہمیں معبود کیوں نہیں بنایا، ہمیں چھوڑ کر غیر اللہ کی پوجا کیوں کی؟ تو انسان کہے کہ یا اللہ ہم تو غافل تھے، ہمیں پتہ ہی نہیں چلا کہ آپ ہمارے رب ہیں۔ اس لیے عالم ارواح میں اللہ تعالیٰ نے یہ معاہدہ لے لیا تاکہ کسی انسان کے پاس کوئی عذر باقی نہ رہے۔ دوسری وجہ، او تقولوا
या तुम कहने लगो इन्नमा अशरक आबाउना, कि बेशक शिरक किया था हमारे बाप दादों ने, मिन क़ब्लु, पहले, हमसे पहले हमारे बाप दादा मुशरक थे, हम तो उनकी औलाद थे और औलाद माँ बाप के मातहत होती है, तो अल्लाह जी हमारा क्या कसूर हुआ इसमें? ये उज़र भी आपका नहीं चलेगा। वकुन्ना ज़ुर्रियतम मिन बादिहिम, हम तो उनकी औलाद थे, मिन बादिहिम, उनके बाद। लिहाजा अफतुहलिकुना बिमा फ़अलल मुब्तिलून, क्यों आप हमें हलाक करते हैं उन कामों की वजह से, फ़अलल मुब्तिलून, जो किए बातिल लोगों ने, गुमराह लोगों ने, गुमराह लोगों के कामों की वजह से अल्लाह जी आप हमें क्यों हलाक कर रहे हैं? ये उज़र पेश कर सकते थे क़यामत के दिन लोग। एक उज़र क्या हो सकता था कि अल्लाह जी हमें पता ही नहीं चला कि आप हमारे रब हैं, हमें तो किसी ने बताया ही नहीं। दूसरा, इसलिए अल्लाह ताला फरमाते हैं कि क़यामत के दिन कोई उज़र करने लगे कि हमारे बाप दादा मुशरिक थे, हम तो उनकी औलाद थे, हम तो उनके ताबे थे, लिहाजा कसूर हमारे बाप दादा का, और हमें किस वजह से पिटाई में डाला जा रहा है, हमें क्यों जहन्नम में डाला जा रहा है, हमें क्यों अजाब दिया जा रहा है। ये दो उज़र अल्लाह ताला ने यहाँ बयान फरमाए, और बाकी जितने उज़र हैं वो इंसान को खुद ही समझ आ जाने चाहिए कि क़यामत के दिन किसी का कोई उज़र चल नहीं सकेगा। और फिर ये मुआहदा, आज बाद लोग कहें जी हमें तो वो मुआहदा याद नहीं। बहुत से लोग दुनिया में ऐसे गुज़रे हैं जिनको वो मुआहदा याद है। हज़रात उलमा इकराम ने बहुत से लोगों का तज़किरा फरमाया है, उनमें सरे फ़हरिस्त नाम आता है हज़रत ज़ुन्नून मिस्री रहिमहुल्लाह ताला। ये अल्लाह ताला के बहुत बड़े वली थे। ये फरमाया करते थे कि मुझे तो वो मुआहदा ऐसे याद है गोया कि मैं अब भी वो अल्फाज अल्लाह ताला के सुन रहा हूँ, अलस्तु बिरब्बिकुम, सुबहान अल्लाह। और बाज़ अल्लाह के वली फरमाया करते थे कि हमें भी वो मुआहदा याद है, बल्कि हमें तो यहाँ तक मालूम है कि हमारे दाएं तरफ कौन बैठा था और हमारे बाएं तरफ उस वक़्त कौन बैठा था, यहाँ तक भी हमें मुआहदा याद है। और सभी लोगों को मुआहदा याद होना ज़रूरी नहीं है। बच्चा जब पैदा होता है उसके कान में आज़ान दे दी जाती है, तो कौन सा बच्चा है जो बड़े होकर कहे जी मुझे वो अज़ान याद है? वो आज़ान दी जानी इस बात की निशानी है कि ए बच्चे, तो मुसलमान घराने के अंदर पैदा हुआ और उस आज़ान का असर उस बच्चे के दिल पर रहता है, वहाँ पर एक बीज लग जाता है अल्लाह की मोहब्बत का, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत का, इस्लाम का, दीन इस्लाम का बीज उस बच्चे के दिल पर लग जाता है। जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता जाता है उसको शऊर आना शुरू होता है, उसको अकल, फ़हम और फरासत आना शुरू होती, उसी तरह वो बीज उसका पहले पौधा बनता है, फिर तना आवर दरख्त की शक्ल इख्तियार कर जाता है। और अल्लाह ताला ने सिर्फ इंसान को ऐसे ही नहीं छोड़ दिया कि आलम अरवाह का मुआहदा हो गया और बस बात ख़त्म हो गई। फिर अल्लाह ताला ने इस आलम अरवाह के मुआहदे को याद रखवाने के लिए इस इंसान के पास नबियों का सिलसिला शुरू फरमा दिया और अम्बिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम को भेजना शुरू किया ताकि वो इस आलम अरवाह के मुआहदे को याद कराते रहें। इंसान गफलत में ना पड़ जाए, भूल में ना पड़ जाए। अल्लाह ने नबियों का सिलसिला शुरू फरमाया, एक नबी नहीं, दो नहीं, चार नहीं, हज़ार नहीं, 1,24,000 कमो पेश अम्बिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जमात अल्लाह ने इस इंसान की हिदायत के लिए भेज दी, इसको ये मुआहदा याद करवाने के लिए भेज दी। अल्लाह ताला की ज़ात देखें वो कितनी बड़ी है और एक इंसान की हैसियत क्या है अल्लाह की ज़ात के सामने, और फिर अल्लाह ताला की मोहब्बत इस इंसान के साथ देखिए कि अल्लाह की ज़ात अगर सिर्फ आलम अरवाह का मुआहदा हो गया था और उसके होने के बाद इंसान को तने तनहा छोड़ देती और फिर आखिरत के अंदर इसको पकड़ लेती कि हाँ भाई तूने तो मुआहदा किया था, तूने पासदारी क्यों नहीं की, तब भी इंसान मुजरिम था।
لیکن اللہ کا انعام دیکھیے، اللہ کی محبت دیکھیے کہ انسان کو یاد رکھوانے کے لیے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا سلسلہ شروع فرمایا، اور آخر میں ہمارے پیارے پیغمبر سید الاولین والآخرین امام الانبیاء حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا۔ آپ نے معاہدہ یاد کروایا، پھر آپ کے بعد ختم نبوت کے صدقے میں یہ کام اس امت کے ذمے آ گیا۔ اس امت کے اندر علماء نے اس کو امت تک پہنچانے کی ذمہ داری لی، مبلغین نے پہنچانے کی ذمہ داری لی۔ جو بات جس کو ملتی گئی اس نے وہ بات آگے پہنچانی شروع کی، تاکہ قیامت تک آنے والا کوئی انسان اللہ کے دربار میں یہ عذر پیش نہ کر سکے کہ اللہ ہمیں معلوم نہیں تھا کہ آپ ہمارے رب ہیں۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے اس معاہدے کے صدقے میں کہ یہ معاہدہ جو عالم ارواح کے اندر ہوا، اس سے ہر انسان کے اندر، خواہ وہ کوئی بھی مذہب رکھتا ہو، خواہ وہ یہودی ہے، خواہ وہ عیسائی ہے، خواہ وہ ہندو ہے، خواہ وہ سکھ ہے، کسی بھی مذہب سے تعلق رکھنے والا، اس انسان کے دل میں اللہ نے اپنی محبت ڈال رکھی ہے۔ کبھی انسان اپنی عقل کو استعمال کرے تو وہ محبت اس کے سامنے ظاہر ہوگی، اور وہ اس بات کا اقرار کرے گا کہ اللہ کی ذات سے بڑھ کر اور کوئی ذات نہیں، لہذا اللہ ہی کو میں اپنا معبود ماننے کے لیے تیار ہوں۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے یہ عالم ارواح کا معاہدہ ہمارے سامنے بھی رکھ دیا کہ تم بھی اپنے اس معاہدے کو یاد رکھو، اور اس معاہدے کے مطابق تم اپنی زندگی گزارو۔ اس معاہدے کے بارے میں بھی قیامت کے دن پوچھا جائے گا۔ اور اللہ کی محبت دیکھیے، آج ایک انسان اپنے بیٹے کو کوئی ذمہ داری لگا دیتا ہے کہ بیٹا آپ نے یہ کام کرنا ہے، اگر آپ نہیں کرو گے تو آپ کو یہ سزا ملے گی، تو باپ اس بیٹے کو تنہا نہیں چھوڑ دے گا، بلکہ ہر وقت اس کی نگہبانی رکھے گا کہ میرا بیٹا کہیں سزا کا مستحق نہ ہو جائے۔ استاد شاگرد کو کوئی کام ذمہ لگاتا ہے کہ یہ کرنا ہے، پھر اس کی مکمل ہیلپ اور مدد کرتا ہے تاکہ شاگرد کو سزا کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ اسی طرح اللہ کی ذات ہم میں سے ہر انسان کے ساتھ 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والی ہے۔ اس ذات نے بھی انسان کو تنہا نہیں چھوڑا کہ صرف سزا کا اعلان کر دیں کہ بھئی جس نے کام کر لیا وہ جنتی، جس نے نہ کیا وہ جہنمی، نہیں، بلکہ انسان کو ہدایت کے لیے، انسان کی رہنمائی کے لیے اللہ تعالیٰ نے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا سلسلہ شروع فرمایا، اور آخر میں ہمارے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا۔ اور یہ کتاب قرآن مجید ہماری ہدایت اور رہنمائی کے لیے اللہ تعالیٰ نے نازل فرما دی، اور اس کے اندر اللہ تعالیٰ کس انداز سے ہمیں سمجھا رہے ہیں کہ ہمارا معاہدہ لینے کا مقصد یہ تھا کہ کل قیامت کے دن تم یہ نہ کہہ سکو کہ اللہ جی ہم تو غافل تھے، ہمیں پتہ ہی نہیں چلا۔ کل قیامت کے دن تم یہ عذر نہ پیش کر سکو کہ یا اللہ ہمارے باپ دادوں نے شرک کیا تھا، ہمارا کیا قصور، ہم تو ان کی اولاد تھے، اولاد تابع ہوتی ماں باپ کے، جو ماں باپ نے کیا وہی ہم نے کیا۔ یہ صرف شرک کی بات نہیں، بلکہ آج کے زمانے میں ہونے والے رسم و رواج، وہ سب کے سب اس آیت کے زمرے کے اندر آ گئے۔ کوئی انسان کل قیامت کے دن اللہ کی عدالت میں پکڑا جائے کہ تم نے فلاں بدعات کیوں کی تھی، فلاں رسم و رواج کیوں کیے تھے، وہ یہ کہہ کر نہیں چھوٹ سکے گا کہ یہ تو میرے باپ دادا کرتے تھے، ان کو دیکھ کر میں نے بھی کرنے شروع کر دی۔ تو اس کو کہا جائے گا تیرے پاس قرآن مجید نہیں آیا تھا، تیرے پاس آخری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان نہیں آیا تھا۔ آج لوگوں کے پاس ٹائم ہوگا تو قرآن پڑھیں گے نا، قرآن کیا کہتا ہے، عالم ارواح کا معاہدہ کیا تھا، اور اس معاہدے کے اندر ہم نے کیا اللہ تعالیٰ کے سامنے معاہدہ کر لیا، اور اس کے اوپر سائن انگوٹھے بھی کر دیے، اور پھر اللہ تعالیٰ نے ہمارے اس معاہدے کے اوپر گواہ بھی مقرر کر دیے، فرشتوں کو گواہ بنا دیا۔ کیا فرشتوں تم دیکھ لو میرا اور انسان کا معاہدہ ہو چکا ہے۔ آسمانوں کو اس معاہدے کے اوپر اللہ نے گواہ مقرر کر دیا، زمینوں کو اس معاہدے کے اوپر اللہ تعالیٰ نے گواہ مقرر کر دیا، جتنی مخلوقات انسان کے علاوہ اس وقت موجود تھیں اللہ نے سبھی کو اس معاہدے کے اوپر گواہ مقرر کر دیا کہ تم دیکھ لو کہ اس انسان اور میرے درمیان ایک معاہدہ طے پا گیا ہے، اور اس نے اس معاہدے کے اوپر
दस्तखत भी कर दिए। लिहाजा अब इसकी ज़िम्मेदारी है कि ये इस मुआहदे की पासदारी करेगा। अल्लाह फरमाते हैं वकज़ालिका, और इसी तरह नुफ़स्सिलुल आयाति, हम खोल खोल कर बयान करते हैं बातें, वलअल्लहुम यरजिऊन, शायद कि ये लौट आएँ। अल्लाह ताला की ज़ात देखिए, इंसान की हैसियत देखिए, और अल्लाह ताला फरमाते हैं इंसान की हदायत और रहनुमाई के लिए हम हर बात को खोल खोल कर बयान करते हैं, ताकि इंसान अपने सही बात की तरफ लौट आए, अल्लाह की ज़ात को अपना माबूद बना ले और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस को अपना रसूल मान ले। दुआ है कि अल्लाह ताला हमें सही समझ नसीब फरमाए। आमीन। व मा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।